बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन का आगाज़ करते हैं और इसके साथ साथ आपको चैनल पे वेलकम और खुश आमदीद भी कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल खैरियत से होंगे और ईद की गहमा गहमियों में मसरूफ़ होंगे। और आप सबको मेरी तरफ से एडवांस ईद मुबारक भी। लेसन की तरफ बढ़ते हैं। श्यामो विनूती हम आगे, श्यामो विनूती हम आगे, हम पहुँच गए श्यामो अरिवाती, हम पहुँच गए श्यामो अरिवाती। आपके घर में नैला सुआ काज़ा, आपके घर में नैला सुआ काज़ा, नैला सुआ काज़ा आपके घर में। आपके शहर में नैला सुआ चिता, नैला सुआ चिता आपके शहर में, चिता शहर। छुट्टियां गुजारने के लिए परले वकान से, छुट्टियां गुजारने के लिए परले वकान से। तुमसे मुलाकात के लिए पर इनकॉन्त्रार्ती, तुमसे मुलाकात के लिए पर इनकॉन्त्रार्ती, इनकॉन्त्रारे मुलाकात करना मिलना। तुमसे मुलाकात के लिए पर इनकॉन्त्रार्ती, तुम्हारी पार्टी के लिए पर लतुआ फेस्ता, तुम्हारी पार्टी के लिए पर लतुआ फेस्ता। तुमको देखने के लिए पर विदेरती, तुमको देखने के लिए पर विदेरती, विदेरे देखना, पर विदेरती तुमको देखने के लिए। यानी हम आगे, हम पहुँच आए आपके शहर में, आपके घर में छुट्टियां गुजारने के लिए, तुमसे मिलने के लिए। दोस्तों फिर रिपीट करते हैं जल्दी से। हम आगे श्यामो विनूती, हम पहुँच गए श्यामो रिवाती। आपके घर में नैला सुआ काज़ा, आपके शहर में नैला सुआ चिता। छुट्टियां गुजारने के लिए परले वकान से, तुमसे मुलाकात के लिए पर इनकॉन्त्रार्ती, तुम्हारी पार्टी के लिए पर लतुआ फेस्ता, तुमको देखने के लिए पर विदेरती, तुमको देखने के लिए पर विदेरती। उसके बाद है तुम बार बार आओ वियनी अनकोरा ए अनकोरा, तुम बार बार आओ वियनी अनकोरा ए अनकोरा, अनकोरा अनकोरा बार बार, फिर से, दोबारा। इसे अपना ही समझो कंसिडरारलो तुओ, इसे अपना ही समझो कंसिडरारलो तुओ, कंसिडरारे समझना, तसव्वुर करना। इसको अपना ही, लो तुओ, इसे अपना ही समझो कंसिडरारलो तुओ, यानी इस घर को, इस शहर को तुम अपना ही समझो। दोबारा ज़रूर आओ देवी विनीरे दिनुओवो, दोबारा ज़रूर आओ देवी विनीरे दिनुओवो, यानी फिर से ज़रूर आना, ये एक दफ़ा तुम्हारा आना काफ़ी नहीं है। और पैसे चाहिए वही प्यू सोल्दी, और पैसे चाहिए वही प्यू सोल्दी, प्यू सोल्दी और पैसे वही तुम्हें चाहिए। अभी या बाद में औरा ओ प्यू तार दी, अभी या बाद में औरा ओ प्यू तार दी। फिर भी तुम्हारा शुक्रिया ग्राzie lo stesso, फिर भी तुम्हारा शुक्रिया ग्राzie lo stesso। सबके लिए पर tutto questo, सबके लिए पर tutto questo। तुम जीते हो हाई विंतो, तुम जीते हो हाई विंतो। विंतो निकला है विंचरे से, जिसका मतलब होता है जीतना, जीत जाना, फतह याब हो जाना। तुम जीत गए हो, तुम जीते हो हाई विंतो। फिर से रिपीट करते हैं। तुम बार बार आओ वियनी अनकोरा ए अनकोरा, इसे अपना ही समझो कंसिडरारलो तुओ, दोबारा ज़रूर आओ देवी विनीरे दिनुओवो। और पैसे चाहिए वही प्यू सोल्दी, अभी या बाद में औरा ओ प्यू तार दी। फिर भी तुम्हारा शुक्रिया ग्राzie lo stesso, सबके लिए पर tutto questo। तुम जीते हो हाई विंतो, सबके लिए तुम जीते हो पर tutto questo हाई विंतो। फिर आते हैं उसे जाने दो लाशालो अंदारे, उसे जाने दो लाशालो अंदारे, उसे रहने दो लाशालो स्तारे, उसे रहने दो लाशालो स्तारे, यानी उसे छोड़ दो, उसे रहने दो लाशालो स्तारे। हम आगे चलते हैं। noi andiamo avanti,
اسے چھوڑ دو، اسے رہنے دو، اسے جانے دو۔ پھر آتے ہیں اسے چھپا دو، nascondere questo۔ اسے چھپا دو، nascondere questo۔ nascondere چھپانا، کسی چیز کو کسی چیز سے، کسی آدمی شخص سے چھپا دینا، اس کو کہتے ہیں nascondere۔ اسے واپس رکھ دو، rimettilo a posto۔ اسے واپس رکھ دو، rimettilo a posto۔ rimettere دوبارہ رکھنا، a posto جگہ پر، اسے اپنی جگہ پر رکھ دو، rimettilo a suo posto۔ rimettilo a posto۔ کچھ نہیں ہوتا، non succederà nulla۔ کچھ نہیں ہوتا، non succedere nulla، یعنی اسے واپس رکھ دو گے، اسے چھپا دو گے تو اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا، کچھ نہیں ہوتا۔ یہ بے مقصد ہے، اے inutile۔ یہ بے مقصد ہے، اے inutile۔ یہ بے مقصد ہے، فضول ہے، بیکار ہے، اے inutile۔ اٹالین میں کیا کہیں گے ان سارے جملوں کو؟ اے inutile۔ utile ہوتا ہے با مقصد ہونا، مفید ہونا، باثر ہونا۔ inutile ہوتا ہے بے مقصد، اس کے الٹے یہ بے اثر ہے، اے inefficace، یعنی اس کا کوئی اثر نہیں، یہ بے اثر ہے، اے inefficace۔ یہ نیا لفظ ہے، آپ نے اسے اچھے طریقے سے سمجھنا ہے، یاد رکھنا ہے۔ اے inefficace، یہ بے اثر ہے۔ یہ پیچیدہ ہے، ایک complicato۔ یہ پیچیدہ ہے، ایک complicato۔ پیچیدہ کا مطلب ہوتا ہے جو چیز جلدی نہ سمجھ آئے، اسے پیچیدہ کہتے ہیں، ایک complicato۔ پھر ریپیٹ کرتے ہیں، اسے جانے دو، lascialo andare۔ اسے رہنے دو، lascialo stare۔ اسے چھپا دو، nascondere questo۔ اسے واپس رکھ دو، rimettilo a posto۔ کچھ نہیں ہوتا، non succederà niente۔ non succederà nulla۔ یہ بے مقصد ہے، اے inutile۔ یہ بے اثر ہے، اے inefficace۔ یہ پیچیدہ ہے، ایک complicato۔ یہ پیچیدہ ہے، ایک complicato۔ اس کے بعد ہے یہ غیر قانونی ہے، questo è illegale۔ یہ غیر قانونی ہے، questo è illegale۔ illegale غیر قانونی۔ غیر ملکیوں کے لیے، per stranieri، سب کے لیے، per tutti۔ غیر ملکیوں کے لیے، per stranieri، سب کے لیے، per tutti، یعنی یہ غیر قانونی ہے، غیر ملکیوں کے لیے بھی اور سب کے لیے بھی۔ قانون سخت ہے، legge è severa۔ قانون سخت ہے، legge è severa۔ legge قانون کو کہتے ہیں، severa سخت ہے، جیسے انگلش میں سیویئر کہتے ہیں، سیویئر اور سویرا دونوں ملتے جلتے لفظ ہیں۔ خاندانوں کے لیے، پر لا فیمیلیے۔ خاندانوں کے لیے، پر لے فیمیلیے۔ فیمیلیے خاندان۔ ملک سے باہر نکالنا، espulsione dal paese۔ ملک سے باہر نکالنا، espulsione dal paese۔ کاغذات نہ دینا، non dare documenti۔ کاغذات نہ دینا، non dare documenti، یعنی یہ قانون سخت ہے کہ ملک سے باہر نکالا جائے اور کاغذات نہ دیے جائیں۔ espulsione dal paese، ملک سے باہر نکالنا، کاغذات نہ دینا، non dare documenti۔ یہ غیر قانونی ہے، questo è illegale۔ غیر ملکیوں کے لیے، per stranieri، سب کے لیے، per tutti۔ قانون سخت ہے، legge severa۔ خاندانوں کے لیے، per la famiglie، ملک سے باہر نکالنا، espulsione dal paese۔ کاغذات نہ دینا، non dare documenti۔ تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن۔ امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کریں، اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کا بھی لازمی خیال رکھا کریں، اور ملتے ہیں انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ۔ نئے دوستوں سے ہمیشہ کی طرح ریکویسٹ ہے کہ وہ سبسکرائب بھی لازمی کیا کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ نئی ویڈیو آسانی سے آپ تک پہنچ سکے اور آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ جلد۔ اللہ حافظ، arrivederci۔